अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीर हसन। नाज़रीन, अगले हफ्ते की कॉज लिस्ट जारी हो चुकी है। आईनी बेंच के सामने जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में आईनी बेंच के सामने कुछ अहम मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर हुए हैं। उनमें एक अहम मुकदमा है 54 अरब रुपए कर्ज माफ़ का जो सो मोटो था, उसकी समाअत होगी। इसके अलावा लापता अफराद केसेस की समाअत होगी और IPPs मुआहिदों से मुतालिक जो केसेस हैं उसकी समाअत होगी। और इसके अलावा जो ओवरसीज पाकिस्तानीज़ को वोट का राइट है उस केस की समाअत होगी। और ऑडियो लीक्स कमीशन की से मुतालिक केस की समाअत हुई होगी। वही ऑडियो लीक्स जिसमें परवेज़ इलाही उस वक्त के जो जज थे जस्टिस नकवी और हाय राफिया वाला जो मामला था, वो तमाम ऑडियो लीक्स पे जो है तो कमीशन बना था और उस कमीशन को चैलेंज कर दिया गया था। फिर उसके बाद कमीशन पे स्टे ऑर्डर था और साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कमीशन की प्रोसीडिंग को रोक रखा था। उस वक्त कमीशन की सरबराही जस्टिस काजी फाइसा, साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइसा, उनको दी गई थी। 3 रुकनी कमीशन था और उसमें हुकूमत ने, उस वक्त की हुकूमत ने जो साबिक चीफ जस्टिस है उमर अता बंदयाल, उनसे मशावरत किए बगैर काजी फाइसा को कमीशन का सरबराह मुकर्रर किया था। इसके अलावा जस्टिस नईम अख्तर अफगान जो अब सुप्रीम कोर्ट में जज हैं, वो भी बलूचिस्तान से उनको लिया गया था कमीशन के। तो इस पे जो है तो इस केस की समाअत होगी। इसके अलावा जो सबसे अहम है वो है मखसूस नशस्तों का मामला। मखसूस नशस्तों का मामला वो नहीं जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ दिया गया था, वो तो अभी रिव्यू में पेंडिंग है। लेकिन इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम की गई थी उसके हवाले से दरख्वास्त है, उसको चैलेंज किया गया था, उस एक्ट को, उस तरमीमी एक्ट को, उस पर केस की समाअत होगी। मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी तैयब बलोच। इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया तैयब बलोच बात करने के लिए, ज्वाइन करने के लिए। ये जो तरमीमी एक्ट है, इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम की गई है और फिर उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया, इसका बैकग्राउंड थोड़ा बताइएगा कि इसका मखसूस नशस्तों के साथ क्या लिंक है? देखिए, बरह रास्त इसका लिंक ही मखसूस नशिस्तों के साथ है। अगर आपको याद हो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 8 रुकनी, मतलब 8 जजेस ने, वो तो था तो फुल कोर्ट या 13 रुकनी बेंच था, उसमें से 8 जजेस ने जो है वो अक्सरियती जजेस ने जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को दे दी थी। और उस टाइम ये कहा गया कि तहरीक इंसाफ ना इस मुकदमे में पार्टी थी, ना फरीक थी, और ना ही उसने ये दावा किया था, ना ही उसने कोई इस्तदा की थी। लेकिन इन्होंने जो है अपने तौर के ऊपर जो है वो कंप्लीट जस्टिस, सही मंसूर अली शाह याद हो अगर आपको, तो वो कंप्लीट जस्टिस के तकाजे अपने तौर पे उन्होंने फुलफिल किए और तमाम प्रोसीजर को एक तरफ रख के उन्होंने मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को देन कर दी। फिर उसके बाद अगर आप ये भी देखें कि यही जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सरबराह हैं और उनके साथ एक मोअज़्ज़ज़ जज हैं जस्टिस नईम अफ़गान, इन्होंने एक इख्तलाफी नोट लिखा था और जिसमें इन्होंने इन 8 जजेस के फैसले को मावरा आइन फैसला करार देते हुए ये कहा था कि ये फैसला काबिल अमल नहीं है। और ये भी कहा था कि रियासती अदारे पाबंद नहीं है अगर इस तरह का फैसला जो कि आइन से मावरा हो उस पर अमल दरामद के। ठीक है, तो ये फैसला तो आ गया। फिर इस फैसले पे जो है साफ ज़ाहिर है कि हुकूमत या पार्लिमान ने अपने तौर पे भी वर्क करना था। तो फिर पार्लिमान ने कहा कि अब जो है कि हम इस फैसले को कैसे गैर मुअस्सिर कर सकते हैं, गैर फाल कर सकते हैं। तो फिर उन्होंने पार्लिमान ने अपने इख्तियार इस्तेमाल किया और फिर उन्होंने एक आइन साजी की। जो इलेक्शन तरमीमी एक्ट है उसमें उन्होंने जो है वो नई तरमीम लेके आए और बेसिकली वो वजाहत उन्होंने की जो था एक्ट मखसूस नशिस्तें अलाट करने से मुतल्लिक जो अबहाम था, उन्होंने वो अबहाम क्लियर किया। वही जो पार्टी सर्टिफिकेट और उस तरह के उसमें 2 चीजें तय हुई कि जो मखसूस नशिस्तें हैं ये तरजीहाती फरिश्तों की बुनियाद पे दी जाएंगी जिन्होंने पहले फरिश्तें जमा कराई हैं, और दूसरा ये है कि उन्हीं को ही मिलेंगी जिनकी पॉलिटिकल वाबस्तगी है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तो पॉलिटिकल वाबस्तगी नहीं थी, उसका ना ही कोई MNA, ना कोई रुकन सूबाई असम्बली, ना कौमी असम्बली, कुछ बना ही नहीं था जिसका कोई एक रुकन भी पार्लियामेंट में या तो सेनेट में या कौमी असम्बली में मौजूद हो। ठीक है ना, तो पॉलिटिकल वाबस्तगी तो हो ना उस पार्टी की। इवन के सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का तो कोई बंदा जो है वो उसके टिकट से भी इलेक्शन नहीं लड़ा, बेशक हारा हो लेकिन लड़ा ही नहीं है।
تو یہ ایک چیزیں تھیں. تو پھر پارلیمان نے اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے آئین سازی کی اور قانون بنایا, اور اس قانون کو الیکشن ترمیمی ایکٹ 2024 کہتے ہیں, جس میں انہوں نے واضح طور کے اوپر پارلیمان کا دنست یہ تھا یا منشا یہ تھی کہ سپریم کورٹ کے 8 ججز کے فیصلے کو غیر مؤثر, غیر فعال کیا جائے, اور پھر انہیں غیر فعال کر بھی دیا. ٹھیک, اب الیکشن کمیشن کے پاس معاملہ چلا گیا, اور الیکشن کمیشن کے پاس ایک طرف تو سپریم کورٹ کے 8 ججز کا فیصلہ تھا, دوسری طرف جو ہے وہ پارلیمان کا بنایا ہوا یہ قانون تھا. ٹھیک ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ جب پارلیمان کسی نقطے پہ, کسی ایشو پہ اپنا قانون بنا دیتی ہے, تو پھر ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کا اس نقطے پہ اگر کوئی فیصلہ موجود ہو تو اپنی افادیت کھو دیتا ہے. اور یوں الیکشن کمیشن جو ہے وہ مخصوص نشستیں دینے کا پابند ہو گیا, جو کہ پارلیمان نے اس کو قانون کے تحت, جو لیکن پارلیمان کا یہ قانون. سوال لیکن ابھی اسی کیس میں طے ہونا ہے کہ کیا پارلیمان سپریم کورٹ کے کسی فیصلے کو انڈو کر سکتی ہے یا نہیں. یہ اس کیس میں اس پر بھی, اس نقطے پر بھی فیصلہ ہوگا. میرا نہیں خیال اس نقطے پہ, دیکھیں اس میں صرف ایک چیز طے ہونی ہے, وہ یہ ہے کہ سعید منصور علی شاہ صاحب نے جو پھر وضاحتیں جاری کی, اب ان وضاحتوں کو قاضی فیاض عیسیٰ یہ کہہ کے گئے ہیں کہ وہ وضاحتیں غیر قانونی ہیں, اور انہوں نے وضاحتوں کے ذریعے آئین کو امینڈ کرنے کی بھی کوشش کی, جو ان کا اختیار نہیں تھا. اب دیکھیں وضاحت کے اندر یہ جو الیکشن ترمیمی ایکٹ 2024 ہے, اس کے خلاف درخواستیں موجود تھی سپریم کورٹ میں, اس پہ نوٹسز نہیں ہوئے, اس کی سماعت اب جو ہوگی یہ پہلی سماعت ہوگی. یہ جو کانسٹیٹیوشنل بینچ میں 4 دسمبر کو سماعت ہونے جا رہی ہے, یہ پہلی سماعت ہوگی, اور اس پہ بھی رجسٹرار آفس کے اعتراضات لگے ہیں جی, درخواست گزاروں کے. اب وہ اعتراضات کے خلاف سماعت ہوگی, اور باقی میٹر کو بھی وہ سنیں گے. جو مرکزی درخواست ہے وہ, اور اس درخواست پر جو اعتراضات لگے ہیں اس کے خلاف اپیلیں ایک ساتھ 6 رکنی آئینی بینچ کے سامنے سماعت کے لیے مقرر کیے گئے ہیں, اور 6 دسمبر کو 4 دسمبر کو اس کیس کی سماعت ہونی ہے. بینچ میں جسٹس جمال خان مندوخیل ہیں, جسٹس محمد علی مظہر بھی شامل ہیں, اور جسٹس حسن اظہر رضوی, جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس نعیم اختر افغان بھی شامل ہیں. اب یہ جو قانون ہے, جس کی پہلی سماعت اب 4 دسمبر کو ہونے جا رہی ہے, سعید منصور علی شاہ صاحب نے کیا کیا, بڑی دور کی کوڑی لے کے آئے. سعید نے جو ہے وہ اپنے وضاحت میں, آرڈر میں بھی نہیں, وضاحت میں لکھ دیا کہ جو پارلیمان کا بنایا ہوا قانون ہے الیکشن ترمیمی ایکٹ 2024, اس کا اطلاق ماضی سے نہیں ہو سکتا. اچھا, یعنی کہ ابھی ایک چیز عدالت کے سامنے آئی ہی نہیں, اس پر بھی انہوں نے اوپینین دے دی. اچھا, سنا بھی نہیں, نوٹسز بھی جاری نہیں کیے. اب سعید کو ویسے کمال کیا کہتے ہیں, ملکہ حاصل ہے. ٹھیک ہے, وہ کیا ہے کہ پارلیمان قانون بنائے تو اس کا ماضی سے اطلاق نہیں ہو سکتا, اور ماضی کوئی زیادہ ماضی نہیں, ماضی قریب جسے 1.5 مہینے 2 مہینے کی بات ہے ساری, اس میں بھی اطلاق نہیں ہو سکتا. یہ سعید کی رائے ہے, جبکہ سعید کے اپنے متعدد فیصلے, منصور علی شاہ کے اپنے فیصلے موجود ہیں کہ جو ہے وہ پارلیمان کے بنائے ہوئے قانون کا ماضی سے اطلاق ہو سکتا ہے. اب سعید کا وہ ہے جوڈیشل آرڈر, یہ ہے سعید کی وضاحت. تو وضاحت کو جوڈیشل آرڈر تو ہوتا نہیں ہے, جوڈیشل آرڈر سسٹین کرتا ہے, ایک بات. دوسرا یہ ہے کہ سعید کو یہ ملکہ حاصل ہے کہ سعید نے, اگر آپ کو یاد ہو جنرل باجوہ کا ایکسٹینشن والا کیس, سعید صاحب کو یہ کہ یہ گھڑیوں کو آگے بھی کر دیتے ہیں, گھڑی کو ریورس بھی کر لیتے ہیں. پارلیمان کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کا اطلاق ماضی سے نہیں ہو سکتا. خود ماضی میں 6 مہینے 7 مہینے ماضی میں بھی چلے جاتے ہیں, اور وہ 6 مہینے پہلے جو پروسیس ہو چکا ہے اس کو بھی انڈو کر دیتے ہیں اپنے فیصلے کے ذریعے, جو انہوں نے 8 ججز والے میٹر میں کیا. اور وہ کیا کیا, دیکھیں یہ جو مخصوص نشستیں سبمٹ ہوتی ہیں تو الیکشن سے پہلے کے معاملات ہیں نا, پری الیکشن سے قبل ہوتی ہے. جب الیکشن میں جب پارٹیاں جانے لگتی ہیں تو ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ اپنی مخصوص نشستیں والی فہرست دیں. تو الیکشن ہو گئے, فروری میں الیکشن ہوئے, یہ کیس 6 مہینے بعد آیا سپریم کورٹ میں, تو 6 مہینے 7 مہینے معاملات وہ پیچھے لے گئے, پری الیکشن میں بھی چلے گئے. ٹھیک, اور نہ صرف یہ بلکہ باجوہ کے کیس میں 6 مہینے آگے چلے گئے. یہ نہ صرف یہ بلکہ الیکشن کمیشن کے اختیارات بھی جسٹس منصور علی شاہ نے ایزیوم کر لیے, اور دوبارہ سے ایک شیڈیول جاری کر دیا کہ آپ, حالانکہ اگر کوئی آزاد امیدوار بھی ہے
اس کو بھی جو ہے تو 3 دن بالکل دیے جاتے ہیں کہ وہ 3 دن میں اپنی پارٹی وابستگی جمع جمع کروا دے، لیکن یہ تمام پروسیس ریورس کر کے دوبارہ سے شیڈیول ایشو کروایا گیا اور ایک ایسی جماعت کو ریلیف دیا گیا جو کہ عدالت میں سامنے تھی ہی نہیں۔ تو یہ منصور علی شاہ صاحب نے کیا، اس وجہ سے سارا بہام بنا۔ پھر جیسے آپ نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے بھی انہوں نے ازیوم کر لیے تھے پاور، اور پھر اس سے بڑھ کے انہوں نے پارلیمان بھی خود بن گئے تھے۔ یہ معاملات جو ہیں ایسے نہیں ہوتے، اس کے لیے آپ کو ترمیم اور یہ سارا کچھ، اور وہ بھی بیچاری پارلیمان مجبور ہوتی ہے کہ ایک معاملے کو ترمیم کرنی ہے تو اس کو 2 تہائی ضرورت ہوتی ہے، اور انہوں نے اپنے چیمبر میں بیٹھ کر، پتہ نہیں وہ بھی شک ہے کہ چیمبر میں بیٹھے بھی ہیں کہ نہیں بیٹھے، تو انہوں نے وضاحت کے ذریعے جو ہے وہ قانون بدلنے کی کوشش کی، نہ صرف ایک وضاحت بلکہ 2 وضاحتیں دی۔ اور ناظرین یہ ساری ایکسرسائز آپ کو بھی بہت اچھی طرح پتہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے لیے اس کو روکنے کے لیے ہو رہی تھی، کیونکہ چیف جسٹس کی تعیناتی کا بھی، ان کی اپوائنٹمنٹ کا بھی معاملہ تھا، ان کی ریٹائرمنٹ ایج کا بھی معاملہ تھا، تو یہ سارا 26ویں ترمیم کو روکنے کے لیے ہو رہا تھا۔ لیکن پارلیمان چونکہ پارلیمان ہے، سیاستدان ہے، آپ سیاستدانوں کے تجربے کو چیلنج نہیں کر سکتے۔ دیکھیں بیسیکلی سیاست تو کرنی ہے سیاستدانوں نے، ججز نے تو سیاست کرنی نہیں ہوتی، اور جب کوئی جج سیاست کرتا ہے تو پھر پارلیمان نے اس کا راستہ روکا، ٹھیک ہے۔ پارلیمان میں جب 26ویں ترمیم پاس ہوا، اب جب 26ویں ترمیم کے لیے پارلیمان ان سیشن تھا، تب سید منصور علی شاہ کی جانب سے وہ وضاحتیں جاری کی گئیں، ٹھیک ہے۔ تو اب معاملہ یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بینچ پہ ہم آتے ہیں۔ کانسٹیٹیوشنل بینچ اگر اس فیصلے میں، اس کیس میں صرف اتنا ہی کہہ دے کہ مجھے تو یہ لگتا ہے کانسٹیٹیوشنل بینچ کہے گا پارلیمان کو اختیار ہے، پارلیمان کے بنائے ہوئے قانون کی توثیق ہو جائے گی اور یہ درخواستیں مسترد ہو جائیں گی، ایک جو چیز مجھے نظر آ رہی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ اس قانون کا، کیونکہ اس قانون میں لکھا ہوا ہے اس کا اطلاق ماضی سے ہو سکتا ہے، اگر وہ اس قانون کو جو ہے وہ درست قرار دے دیتا ہے اور کہہ دے اس کے مطابق ماضی سے اطلاق ہو سکتا ہے، تو پھر ماضی سے اطلاق ہوگا، اور وہ جو الیکشن کمیشن پہ یہ منصور علی شاہ صاحب اور ان کے 8 ججز کی جانب سے تلوار لٹکا دی گئی تھی، وہ دباؤ کم ہو جائے گا اور پھر الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنے طور پہ فیصلہ کرنے کا پابند ہوگا۔ تو اس وجہ سے میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ جو 8 ججز والا فیصلہ ہے اس پہ نظر ثانی ہو یا نہ ہو، اگر اسی کے اوپر ہی کانسٹیٹیوشنل بینچ کوئی ایسی آبزرویشن دے دے تو آٹومیٹکلی مخصوص نشستیں جو ہے اس کا معاملہ حل ہو جائے گا۔ اس وجہ سے یہ میں سمجھ رہا ہوں کہ 4 دسمبر جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ دن سمجھا جا رہا ہے۔ بالکل، اور یہ جو جس آئینی ترمیم کے خلاف یہ تمام ایفرٹس تھی، اس آئینی ترمیم کے فروٹفل ریزلٹس ہمیں نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ ایک سرٹینٹی آ گئی ہے سپریم کورٹ میں، وہ جو ہجان کی سی ایک فضا تھی وہ ختم ہو گئی ہے، ایک ٹھہراؤ آ گیا ہے، اور کل ہی سپریم کورٹ کے ترجمان کے دفتر سے کچھ ڈیٹا ریلیز کیا گیا اور اس میں بتایا گیا کہ 1 ماہ کے اندر 4000 کیسز ڈسپوز آف ہوئے ہیں۔ اگر تو 26ویں ترمیم نہ ہوتی اور اسی طرح کی سیاسی نوعیت کے کیسز لگے رہتے تو پھر تمام تر توجہ عدالت کی، سپریم کورٹ کی، اسی پر مرکوز رہتی۔ اتنا بڑا نمبر جو ہے اس کا ریڈیوس ہونا پینڈنسی میں، یہ ایک بالکل 26ویں آئینی ترمیم کا کریڈٹ ہے اور ان لوگوں کا کریڈٹ ہے جنہوں نے 26ویں آئینی ترمیم میں کردار ادا کیا۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج پہ اور ان کی جو اموات کا ایک متنازع بنایا گیا، پروپیگنڈا کیا گیا۔ کل تو جو ہے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو جتنے بھی پروپیگنڈا تھا وہ انہوں نے خود ہی سب کچھ نیگیٹ کر دیا اور کہا کہ صرف 12 ہلاکتیں ہوئی ہیں، کچھ نمبر انہوں نے دیا پاکستان تحریک شیخ وقاص اکرم کی جانب سے۔ لیکن اس سارے ایونٹ میں، سارے ایپیسوڈ میں آپ کیا سمجھتے ہیں بین الاقوامی میڈیا، الجزیرہ، گارڈین، BBC، ان کا بہت ہی غیر ذمہ داری سے انہوں نے رپورٹنگ نہیں کی، کافی لیکونہ تھی ان کی سٹوری میں اور کافی کمیاں تھیں جن کو پورا کیا جا سکتا تھا۔ لیکن مجھے تو یہ ایک تاثر ملا کہ شاید یہ جو بین الاقوامی ادارے ہیں ان کی ایڈیٹوریل پالیسی کچھ پاکستان کے خلاف جا رہی ہے، کیونکہ یہ ایک پہلا واقعہ نہیں ہے۔ ماضی میں بھی اگر آپ BBC کو دیکھیں تو مشرف دور میں بھی BBC پر بین لگا تھا، اس کے علاوہ عمران خان کے اپنے دور میں BBC اور وائس آف امریکہ کو اس پر
पाकिस्तान में पाबंदी लगाई गई थी, क्योंकि उनकी जो पॉलिसी है वो मुसलसल पाकिस्तान और पाकिस्तान के रियासती इदारों के खिलाफ जा रही थी। इस जो एपिसोड में आपने क्या देखा, किस तरह से आप इनकी कवरेज को देखते हैं? देखिए, मैं इस हवाले से फिर भी आपने कहा गैर जिम्मेदाराना होता है, ऐसा गैर जिम्मेदाराना वो मुजाहरा करते रहे हैं, और खासकर जब दूसरी स्टेट का मैटर हो, अपनी स्टेट के मामलात में बड़े वो कॉन्शियस होते हैं। हाँ, अगर इसी तरह का मामला अगर यूके में लेट्स सपोज हो जाए तो यूके में ये इस तरह की स्टोरी करके नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे भी उन्होंने बहुत ज्यादा, अगरचे देखिए अल जजीरा को आप उठा के देख ले, मैं अल जजीरा की मिसाल दूंगा। अल जजीरा को, बीबीसी की तो मुझे इतना ज्यादा नहीं आइडिया, बीबीसी साहब जरा उसने बीबीसी ने वही कुछ करना है जो उनकी अपना पॉलिसी है, और वो भी पॉलिसी अगर आपको याद हो कि स्टेट जो सेक्रेटरी है, ठीक है, यूके के, उन्होंने अपने अरकान पार्लिमान को जो है वो एक लेटर लिखा, और वो लेटर तो पाकिस्तान के अमूर में मैं समझता हूँ मुदाखलत है। वो लिखते हैं कि जी इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, और ये वो बात ये है कि भाई आप पाकिस्तान के इंटरनल मैटर पे डिबेट क्यों कर रहे हैं, कैसे कर सकते हैं? पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत है। तो फिर उसी बरतानिया का जब बीबीसी पाकिस्तान को रिपोर्ट करेगा तो वो अपने उनकी मुताबिक ही करेगा। लेकिन एक चीज मैं आपको बताऊं कि इन्होंने जो भी रिपोर्टें की, अब मैं नहीं समझता कि उसमें गैर जिम्मेदारी जरूर थी, लेकिन ये जो लाशों वाली बात है, लाशें तो उन्होंने भी जो है वो जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। अल जजीरा के मुताबिक 2 वर्कर जो है पीटीआई के मारे गए, ठीक है। अब ये 12 कहें, 10 कहें, 20 कहें, 200 तक का फिगर दे रहे हैं। लेकिन बीबीसी ने जिस अंदाज में रिपोर्टिंग की है, वो जो जर्नलिस्ट है फरहत, वो बहुत उनको जर्नलिस्टिक एथिक्स का बहुत ख्याल है, सीनियर सहाफ़ी हैं वो, बहुत अच्छी रिपोर्टर है। लेकिन मैं उनके एडिटोरियल की बात करूं, एडिटोरियल पॉलिसी की बात करूं, जिस तरीके से उन्होंने एक मंजरनामा पेश किया एडिटोरियल पॉलिसी, मैंने बता दिया, ऐसा लगता है कि जैसे 200-300 अफराद का कत्ल किया गया हो। एडिटोरियल पॉलिसी मैंने आपको बता दी है कि जब गोल्ड समिथ प्रोजेक्ट लॉन्च ही बेसिकली लंदन से, इंग्लैंड से है, और इनके अपने उस पे, और फिर आप बीबीसी को देख ले या ये वेस्टर्न मीडिया को देख ले, ऑल ओवर, मैं किसी को मेंशन नहीं करूंगा, ये हमें जो है आज़ादी इजहार और इन सारी चीज़ों का दर्स देते हैं और हमें लेक्चर देते हैं बड़े बड़े। मुझे आप ये बताएं कि जुलियन असांज बहुत बड़ा जो है वो जर्नलिस्ट था, और वो कहाँ पे कैद रहा? सही, बरतानिया में रहा ना। 190 साल की कैद उसको बरतानिया में हुई थी ना, ठीक है ना। तो वो खुद क्या करते हैं। और दूसरी मैं आपको बात बताऊं, ये फलस्तीन के इश्यू के ऊपर आप बीबीसी की कवरेज कभी उठाए? यूक्रेन के इश्यू के ऊपर आप बीबीसी का कवरेज उठाए, आप देख लेंगे कि भाई देखे वो स्टेट मीडिया है, तो स्टेट मीडिया अपनी स्टेट के तहत चलेगा ना, जो स्टेट का पॉलिसी होगा। अब मैंने कहा उनकी स्टेट का पॉलिसी ये है कि उनकी स्टेट जो बरह रास्त पाकिस्तान के अमूर में मुदाखलत कर रही है, उसका स्टेट सेक्रेटरी जो है वो खत लिखता है कि इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा। और भाई तू कौन लगा है पाकिस्तान के अमूर में मुदाखलत करने वाला? पाकिस्तान का लेकिन ये तो पाकिस्तान की वजारत खारजा को उस पर बयान देना चाहिए। वजारत खारजा दे या ना दे, वजारत खारजा दे या ना दे, मैं तो दे सकता हूँ ना, मैं तो पाकिस्तानी हूँ। वजारत खारजा की अपनी 100 मजबूरियां होंगी, ठीक है ना, मैं उसमें नहीं जा रहा। मैं तो एक का पाकिस्तानी बात कर रहा हूँ कि मेरे मुल्क के इंटरनल मैटर में जो है वो बरतानिया कौन होता है उसमें जो है मुदाखलत करने वाला, या अमेरिका कौन होता है। तो भाई जब आप अमेरिकन कांग्रेस को देख लो, उन्होंने जो लेटर्स लिखे बाइडन को और सारा कुछ, तो भाई उनके मीडिया वही कुछ जो है पॉलिसी लेके चलेंगे जो वो हमारे बारे में सोच के बैठे हुए हैं, ठीक है ना। वो हमारे मामलात में, इंटरनली मामलात में, डोमेस्टिक मैटर में जब इतनी बड़ी मुदाखलत कर रहे हैं, तो फिर बीबीसी जो है या स्टेट के मीडिया वो तो ड्रामेटाइज करेगा सिचुएशन को, और मजीद पीटीआई का जो है वो उसको जो है कहेगा कि पीटीआई पे जो है ना वो कोई ऐसा जुल्म और जबर हो रहा है, जबकि यही बीबीसी, यही सीएनएन, यही इनका तो जबान बंद हो जाती है फलस्तीन के मामले पे, जहां सबसे ज्यादा जो है आपको चीजें दिखानी है। क्यों नहीं ये इसराइल के खिलाफ और उन चीजों के खिलाफ जो है वो सही रिपोर्टिंग करते? वहां पे तो ये नहीं करते। यूक्रेन में आप चले जाए, यूक्रेन के अंदर जो है वो ये क्या कर रहे हैं? बात ये है कि ये इनकी स्टेट की पॉलिसी है। हम इसमें मैं क्या कह सकता हूँ, उन्होंने जो है वो मजीद आप उसे क्या कह सकते हो, क्या पैदा करना है वो ऐसा कि इंटरनेशनली पीटीआई के लिए हमदर्दियां मजीद से मजीद बने, तो वो उनका तो मेन मोटिव रिपोर्टिंग का यही है। बहुत शुक्रिया तैयब बलोच। तो नाज़रीन, पाकिस्तान में तो सब कुछ चलता है, लेकिन अगर यही खबर यूके में हो तो फिर नाम ना जाहिर करने की शर्त वाली जो जुमला होता है,
اس کو ڈسکریج کیا جاتا ہے، اور ایک ایک چیز اگر تو حکام روکتے بھی ہیں ہسپتال میں یا وارڈ میں تصویر لینے سے، تو یہ بات بھی خبر میں لکھی جاتی ہے، مگر اس طرح کی کوئی بھی بات BBC کی سٹوری میں نہیں تھی۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔